26वीं आईनी तरमीम के फैसले तक जजेस तैनाती मौखर की जाए। मौजूदा हालात में जजेस लाने से कोर्ट पैकिंग का तासुर मिलेगा। सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ने चीफ जस्टिस को खत लिख दिया। पूछना चाहते हैं किसके एजेंडे और मफाद पर अदालत को इस सूरत हाल से दोचार किया जा रहा है। जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस अथर मिनल्ला और जस्टिस आयशा मलिक के खत का मतन। तवानाई के शोबे में इस्लाहात से घरेलू सारिफ और सन्नतों के लिए टैरिफ में मजीद कमी लाएंगे। वजीर आजम के इस्लाहात पर अमल दरामद के हवाले से जायजा इजलास में गुफ्तगू। कहा 7 दिहाइयों का बिगाड़ सुधारने के लिए मुतालिका इदारे काम कर रहे हैं। बांग्लादेशी बहरिया के सरबराह एडमिरल नजमुल हसन की जॉइंट स्टाफ हेडक्वार्टर्स आमद। जनरल साहिर शमशाद से मुलाकात। एडमिरल नजमुल हसन आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से भी मिले। ISPR के मुताबिक इलाकाई सिक्योरिटी, 2 तरफा दिफाई ताउन बढ़ाने पर गौर। और लाहौर का कजाफी स्टेडियम क्रिकेट सितारों की मेजबानी के लिए तैयार। इफ्तिताही तकरीब कुछ देर में होगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ मेहमान खुसूसी होंगे। मेहमानों की आमद जारी। तकरीब को म्यूजिक का तड़का लगेगा। आतिशबाजी और लाइट शो का भी एहतमाम। गली गली भरी भरी तुझे मुझे देखने चैंपियंस ट्रॉफी का ऑफिशियल तराना जारी। गुलकार आतिफ असलम ने आवाज का जादू जगाया। 16 फरवरी को इफ्तिताही तकरीब में भी परफॉर्म करेंगे। एक ट्रॉफी 3 टीमें। ट्रायंगुलर टूर्नामेंट कल से शुरू। पाकिस्तान, जनूबी अफ्रीका और न्यूजीलैंड की टीमें एक्शन में होंगी। तीनों कप्तान इवेंट को यादगार बनाने के लिए पुरआज़्म। कंडीशंस को देखते हुए टीम का इंतखाब हुआ। लाजमी नहीं स्क्वाड में तब्दीलियां हों। कप्तान मोहम्मद रिजवान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सिलेक्शन कमेटी चैंपियंस ट्रॉफी स्क्वाड का जायजा ले रही है। सेलेक्टर्स को तब्दीली का इख्तियार है। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी कहते हैं फहीम अशरफ और खुशदिल शाह को नेक नियति से शामिल किया। हैदराबाद में वकला और पुलिस के दरमियान तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। कौमी इशारा पर वकला का धरना दूसरे रोज भी जारी। कराची और पंजाब आने और जाने वाला ट्रैफिक मुअत्तल। गाड़ियों में मौजूद सामान चोरी होने लगा। गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। मुसाफिर अजियत में मुब्तला। वकला का अदालती बॉयकॉट और SSP के तबादले तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। कराची में भी वकीलों का एहतजाज। सिटी कोर्ट में हड़ताल। मलीर कोर्ट के सामने नेशनल हाईवे ब्लॉक कर दिया। वजीर दाखिला सिंध का चेयरमैन बार काउंसिल से राब्ता। जुडिशल इंक्वायरी की पेशकश। कहा मामला हल करने के लिए IG सिंध से मुलाकात करें। अवामी मफाद में एहतजाज खत्म किया जाए। बानी PTI के वकील फैसल चौधरी को अडियाला जेल के गेट नंबर 5 से हिरासत में ले लिया गया। बानी से मुलाकात के बाद अडियाला जेल से बाहर आ रहे थे। फैसल चौधरी ने गुज़िश्ता रोज जेल के अंदर भिजवाने में ताखीर पर अमले से नाजेबा अल्फाज का इस्तेमाल किया था। स्पीकर कौमी असम्बली की एक बार फिर PTI को मुज़ाकरात की पेशकश। सरदार अयाज सादिक कहते हैं मुज़ाकराती कमेटी अभी तहलील नहीं हुई। तहरीक इंसाफ वाले आज भी राब्ते में हैं। हमने कभी मुज़ाकरात के दरवाजे बंद नहीं किए। अंदर से मंजूरी आ जाए तो PTI वाले फिर हमारे पास आ जाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का जलसे के लिए पार्टी को 50 लाख रुपए का फंड। डेरा इस्माइल खान से बड़ा काफिला अली अमीन गंडापुर की क़यादत में स्वाबी पहुंचेगा। PTI खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर का स्वाबी में जलसागाह का दौरा। बोले हर हाल में अपना मैंडेट वापस लेकर रहेंगे। मलिक रियाज का नाम लेता हूं तो मेरा नाम सेंसर कर दिया जाता है या मलिक रियाज का। ख्वाजा आसिफ का शिकवा। इस्लामाबाद में किताब की तकरीब रुनुमाई से खिताब में बोले सारी दुनिया करप्ट हो जाए, सहाफत ठीक रहे तो सब ठीक हो सकता है। शाहिद खाकर अब्बासी ने कहा 8 फरवरी का इलेक्शन मुतनाज़ा था। मुल्क को ट्रूथ कमीशन की ज़रूरत है। अवाम दिफाई तनसीबात पर हमला करे तो ये एक सानेहा है। मुआशी तरक्की के तसलसल से अवाम के हालात बदल सकते हैं। मुआशी बेहतरी मुल्क की बेहतरी के इशारे। स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों को छू चुकी। नवाज शरीफ की अरकान पंजाब असम्बली से गुफ्तगू। MPS का तरक्याती कामों पर वजीर आला पंजाब को खिराज तहसीन। मरियम नवाज ने कहा पाकिस्तान को तरक्की मुस्लिम लीग नून ही देती है। अवामी खिदमत नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और नून लीग की पहचान है।
پاک امریکہ تعلقات اچھی سمت میں جا رہے ہیں، مزید بہتری کی گنجائش موجود ہے۔ بلاول بھٹو زرداری کی امریکہ میں میڈیا سے گفتگو، بولے مذہب اتحاد کے لیے ہے، تقسیم کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی کی واشنگٹن میں دعائیہ ناشتے کی تقریب میں شرکت، امریکی حکام سمیت دنیا بھر کے رہنماؤں سے ملاقاتیں، تقریب سے خطاب کیا، ڈونلڈ ٹرمپ کو عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی۔ صدر مملکت کا دورہ چین، ایشین ونٹر گیمز کی افتتاحی تقریب میں چین کے صدر شی جن پنگ نے آصف علی زرداری کا استقبال کیا۔ صدر مملکت کی مختلف سربراہان حکومت کے اعزاز میں دیے گئے زہرانے میں بھی شرکت۔ پاکستان کو غیر معمولی ماحولیاتی تبدیلیوں سے تباہی کا سامنا ہے، سیلاب سے 1700 افراد جاں بحق اور 3 کروڑ 30 لاکھ متاثر ہوئے۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا بریک پاکستان کانفرنس سے خطاب، کہا پاکستان کی کاربن کے اخراج کی شرح 1% سے بھی کم ہے، شدید سیلاب، گلیشیئرز کے پگھلاؤ اور شدید گرمی کی لہر کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سے مالدیوز کے چیف آف ڈیفنس فورسز کی ملاقات، دو طرفہ دفاعی تعاون اور علاقائی سلامتی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ میجر جنرل ابراہیم نے پاک فوج کی غیر معمولی پیشہ ورانہ مہارت اور علاقائی استحکام کے کردار کو سراہا۔ وفاقی وزیر برائے سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان سے آذربائیجان کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعاون، معیشت اور سرمایہ کاری کے شعبے میں باہمی شراکت داری بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ آذربائیجان کے سرمایہ کاروں کی انویسٹمنٹ کے لیے گرم جوشی قابل ستائش ہے۔ روڈ انفراسٹرکچر خصوصاً M6 اور M9 موٹر وے میں سرمایہ کاری انتہائی منافع بخش ثابت ہو سکتی ہے، تمام ادارے ہر ممکن تعاون فراہم کریں گے۔ عالمی ریٹنگ ایجنسی فش کا پاکستان میں معاشی بہتری کا اعتراف، کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس میں چلا گیا۔ معیشت میں بہتری کا مشن، میری ٹائم سیکٹر کے لیے اصلاحاتی منصوبہ تیار۔ معیشت میں بہتری کا مشن، میری ٹائم سیکٹر کے لیے اصلاحاتی منصوبہ تیار، وزیر اعظم نے منظوری دے دی۔ پاکستان میری ٹائم اینڈ سی پورٹ اتھارٹی قائم، منصوبے پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے اعلیٰ سطح کی عمل درآمد کمیٹی بھی تشکیل، سربراہی وزیر دفاع کریں گے۔ کراچی میں ہیوی ٹریفک شہریوں کے لیے خوف کی علامت بن گئی، شیر شاہ کے قریب ٹینکر نے راہگیر کو کچل کر ہلاک کر ڈالا، گورنر سندھ کا چیف جسٹس ہائی کورٹ سے نوٹس لینے کا مطالبہ، کہا عدالت نے صبح 7 سے رات 11 بجے تک ہیوی ٹریفک کے داخلے پر پابندی لگائی، ہدایت پر سختی سے عمل درآمد کرائے، خلاف ورزی کرنے والوں کو جواب دہ ٹھہرایا جائے۔ سیکیورٹی فورسز کا شمالی وزیرستان میں کامیاب آپریشن، 3 خوارج ہلاک، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد۔ ISPR کے مطابق گھیرے میں آنے پر دہشت گردوں نے برقع پہن کر فرار ہونے کی کوشش کی۔ فیک نیوز اور ڈس انفارمیشن بڑا چیلنج ہے، خطے کی ترقی کے لیے پائیدار رابطوں کا فروغ ضروری ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا پنجاب اسمبلی میں CPA کانفرنس سے خطاب، پاکستان اور برطانیہ سمیت 20 اسمبلیوں کے نمائندگان کی شرکت۔ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کی حمایت میں جو بائیڈن سے بھی 2 قدم آگے، نتین یاہو کے وارنٹ گرفتاری کیوں جاری کیے؟ امریکی صدر نے بین الاقوامی فوجداری عدالت پر پابندیاں عائد کر دیں، عالمی عدالت کا شدید رد عمل، ملازمین کے ساتھ کھڑے ہونے کا اعلان، رکن ممالک سے متحد رہنے کی اپیل۔ قومی بیٹر سائمہ ایوب 10 ہفتوں کے لیے کرکٹ سے باہر، ڈاکٹرز نے MRI، ایکس ریز اور میڈیکل رپورٹس کے بعد آرام کا مشورہ دیا۔ دورہ نیوزی لینڈ میں سائمہ ایوب کی شرکت فٹنس سے مشروط۔